दाद दौलत हर चीज ले लो, इधर ही रहने दो, फिर मुझे मदीना जाने के लिए इजाजत देते हो हिजरत की बगैर कत्लो गारत के? जी फिर आप चले जाइए। सारे का सारा माल सुहैब रूमी ने मक्का में जो सारी जिंदगी कमाया छोड़ के मदीना की तरफ हिजरत की। अल्लाह ने आसमान से आयतें नाज़िल कर दी कि बाद बंदे ऐसे हैं जिन्होंने अल्लाह की रजा के लिए अपनी जान का सौदा किया। स्पेशल सुहैब रूमी के बारे में ये आयत उतरी। और बाद बदबख्त ऐसे भी थे कि जिनके बारे में नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास सालबा बिन हातब आए और आके कहा अल्लाह के रसूल मेरे लिए दुआ कर दीजिए। रसूलुल्लाह ने दुआ कर दी, माल वाफर हो गया, बकरियां वाफर हो गई, ज़कात का हुक्म नाजिल हुआ, रसूलुल्लाह ने कासद भेजा। आगे से कहता है कि ये तो टैक्स है, ये तो जिजिया है, ये तो काफर लेते हैं। बाद में शर्मिंदा हुआ, बाद में नादम हुआ, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास आया और आके कहा ये ले लीजिए। नबी करीम ने कहा जब एक मर्तबा हम किसी को कह दें हमें दो, वो ना दे फिर हम नहीं लेते। वो सारी जिंदगी रोता रहा कि काश नबी करीम को जवाब ना देता। हजरत अबू बकर का दौर आया, हजरत अबू बकर के पास आया कि मुझसे ज़कात ले लीजिए। अबू बकर ने कहा मैं कैसे लूं, जिससे रसूलुल्लाह ने नहीं ली मैं भी नहीं लूंगा। उमर के पास आया कि अब मुझसे ज़कात ले लीजिए। इसके बारे में भी कुरान में आयतें उतरी। और बाद ऐसे थे जिन्होंने अल्लाह से वादा किया था, वादा किया। मेरे भाइयों इस बात को याद करो, जब इंसान कोई नेकी की नीयत का इरादा कर ले ना और अल्लाह से वादा कर ले, अल्लाह अगर तू मुझे माल देगा मैं तेरे रास्ते पे खर्च करूंगा। जब ये वादा करने के बाद बुखल करता है तो मुआद अल्लाह। मुफस्सिरीन ने लिखा है ऐसा बंदा जो अल्लाह से ये वादा खिलाफी करे ना, अल्लाह तू मेरा ये काम करेगा मैं नेकी का ये काम करूंगा, अल्लाह तू मुझे माल देगा मैं खर्च करूंगा, अल्लाह तू मेरा ये मुश्किल से निजात दे दे मैं ये करूंगा। और फिर अगर अल्लाह से वादा पूरा नहीं ना करता तो मुआद अल्लाह मुनाफिकत की आलम में मर जाता है, ईमान से हाथ धो बैठता है। अल्लाह हम सबको इस आलम से महफूज फरमाए। और हजरत उमर ने एक घोड़ा एक बद्दू को दिया, उसकी हालत ना बड़ी पतली होगी, उसने केयर ना की। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास आए, कहा अल्लाह के रसूल वो तो मेरा घोड़ा मरने वाला है। रसूलुल्लाह ने कहा तुझे क्या है, तूने तो दे दिया। रसूलुल्लाह मैं वो घोड़ा वापस लेना चाहता हूं। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा अगर तू ऐसा करेगा तो मुआद अल्लाह फला जानवर जैसे उल्टी करके चाट लेता है ना, इस तरह किसी को सदका दे के वापस लेना ऐसे ही है जैसे जानवर का उल्टी चाटना। हजरत उमर ने कहा फिर मैं वापस नहीं लेता, कोई हाल तो बताइए। कहा खरीद लो, उससे खरीद लो, उसको पाल लो, अगर तुम चाहते हो तुम्हारा घोड़ा तंदुरुस्त हो जाए। तो मेरे भाइयों जो सदका ज़कात की एक शर्त यह भी है कि ला तुबतिलू सदाकातिकुम बिलमन्नि वल्अज़ा, कि तुम अपने जो सदके दिए हुए हैं ना उनको जाया मत करो। किस बात से? एहसान जतला के। और मैंने तुझे फलां वक़्त में पैसे दिए थे, मैं तेरे फलां मौके पे काम आया था, तुझे याद नहीं? मैंने फलां मुसीबत के अंदर तेरा काम किया था। ला तुबतिलू सदाकातिकुम। इस तरह खतरा पड़ जाता है कि अल्लाह कहीं तुम्हारा सदका ही जाया ना कर दे कि तुमने तो जतला दिया। कौलुम मारूफुन खैरुम मिन सदका, अच्छी बात उस सदके से बेहतर है जिसके पीछे एहसान जतलाना हो। उससे बेहतर है बंदा अच्छी बात कह के इनकार ही कर दे। यानी इस आयत की तफसीर में बाद मुफस्सिरीन ने लिखा है एक बंदा किसी को 1 लाख देता है और बाद में जतलाता है तेरे पर केस था मैंने 1 लाख दिया था, तुझे याद है? इससे बेहतर था कि वो अच्छी बात उसको कह देता कि भाई मेरे पास पैसे नहीं है। ये इस बात से बेहतर था कि बाद में उसको जितलाया जाता। याद रखिए ये जो बुखल होता है ना, ये जो दिल की तंगी होती है, ये दुनिया की मोहब्बत की वजह से होती है। मेरे भाइयों दुनिया अल्लाह और उसके रसूल के नजदीक क्या है? आपने ये बातें सुनी हुई हैं कि दुनिया की हैसियत मच्छर के एक पर के बराबर भी अल्लाह के नजदीक होना, अल्लाह के नजदीक। तो वो दुनिया में किसी काफिर को एक घूंट पानी भी ना पिलाए, एक घूंट पानी ना पिलाए कि ये मेरा इनकार क्यों कर रहे हैं। अल्लाह के नजदीक हैसियत बड़ी कम है। और इसी तरह रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के नजदीक हैसियत बड़ी कम है। क्या बाद हदीसें इंसान को तसल्ली नहीं देती, तशफ़ी नहीं देती, आराम नहीं देती, सुकून नहीं देती? मेरे भाइयों ये दुनिया धोखे का ऐसा घर है, ये शराब है, ये एक ख्वाब है। अगर आप कुरान का तर्जमा पढ़ें,
آپ قرآن کی آیتوں کا مطالعہ کرتے رہیں، اللہ کی قسم ایک وقت آ جاتا ہے بندے کے برین میں یہ بات بیٹھ جاتی ہے کہ میں یہ جو زندگی گزار رہا ہوں نا، یہ خواب کی زندگی ہے، یہ حقیقت کی زندگی نہیں ہے۔ میرے بھائیوں، سمجھانے کے لیے آپ کو کہہ رہا ہوں، یہ زندگی جو آپ کو بڑی طویل لگتی ہے، مشکلوں والی لگتی ہے، بیوی بچے پالنے والی، بیماریوں والی، آفتوں والی، تکلیفوں والی، یہ جو زندگی ہے نا، یہ حقیقت میں خواب ہے۔ اس کو قرآن پاک میں سراب کہا گیا۔ جس طرح صحرا کے اندر دور ایک جگہ انسان کو محسوس ہوتا ہے سورج کی روشنی میں یہ پانی ہے، وہ پانی نہیں ہوتا، اسی طرح اس دنیا کی حیثیت ہے، یہ قرآن کے لفظ ہیں، کسی مولوی کے لفظ نہیں ہے۔ وجہ کیا ہے؟ وجہ یہ ہے کہ جس وقت موت آتی ہے نا، انسان کے سامنے پردہ اٹھتا ہے نا، یہ بھی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ہے کہ خبر کا سننا آنکھ کے دیکھنے جیسا نہیں ہوتا، یہ حقیقت ہے۔ ہم ایمان بالغیب تو لے کے آئے ہیں، لیکن جس وقت وہ پردہ اٹھ جانا ہے نا، پھر انسان نے کہنا اوہ، 1 ارب نہیں، 2 ارب نہیں، 1 کھرب نہیں، 2 کھرب نہیں، کھرب ہاں کھرب سال کی نہ ختم ہونے والی زندگی میں قدم رکھنے لگے ہیں۔ جب کھرب ہاں کھرب سال انسان کے سامنے آ جائیں گے، بتائیے یہ 60 سال انسان کو کیا لگیں گے؟ لم یلبسو الا عشیۃ او ضحاہا، جب بندہ موت کی وادی میں اترے گا نا، قیامت کے دن رکھیں گے، یعنی اس جہت میں بھی قدم رکھ رہا ہے یا کل قیامت کے دن اٹھ گیا ہے، تو وہ کیا کہے گا؟ پوری دنیا کی زندگی اس کے سامنے کیمرے کی طرح جب چلے گی نا، تو وہ کیا کہے گا؟ لم یلبسو الا عشیۃ او ضحاہا، اوہو میں تو ایک لمحہ، ایک پہر دنیا میں گزار کے آیا ہوں، اتنی زندگی تھی۔ کم لبستم قالوا لبسنا یوما او بعض یوم، وہ 50,000 سال کا اکیلا دن دیکھ کے انسان کی عقل ایسے ٹھکانے لگے گی، کہے گا شاید ایک دن تھا، نہیں وہ تو دن بھی پورا نہیں تھا۔ اس لیے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے تسلی اور تشفی کی ایک حدیث میرے اور آپ کے دل کو ٹھنڈا کرنے والی، اللہ ہم سب کو جنت الفردوس میں جگہ عنایت فرمائے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا دنیا کا جو بندہ بڑا تنگی میں، بڑی مشکل میں، دنیا کے اندر گزر بسر ہم کر رہے ہیں، کوئی مشکل میں ہے، کوئی آسانی میں ہے، لیکن مثال نبی کریم نے آپ کی اور میری تسلی کے لیے کیا دی؟ جو دنیا کے اندر سب سے مشکل، آدم سے لے کے قیامت تک، سوچئے وہ کیسا بندہ ہوگا جس نے دنیا میں سب سے مشکل لمحات گزارے ہوں گے، دنیا کی ہر تکلیف دیکھی ہوگی۔ نبی کریم نے فرمایا کل قیامت کے دن اللہ رب العزت اس بندے کو ایک لمحے کے لیے جنت سے ایسے چکر لگوائے گا اور باہر نکال لے گا، اور اس سے پوچھا جائے گا بتا دنیا کیسے گزری؟ وہ کہے گا اللہ جنت کی نعمتیں دیکھ کے ایسے لگتا دنیا میں کوئی مشکل آئی ہی نہیں ہے۔ یہ تسلی کی حدیث ہے، یہ تشفی کی حدیث ہے، یہ رحمت کی حدیث ہے۔ اور اسی حدیث کا دوسرا ٹکڑا غضب کا ہے، عذاب کا ہے، خوف کا ہے، ڈر کا ہے۔ نبی کریم نے کہا وہ بندہ جو دنیا میں سب سے زیادہ خوشحال رہا کہ دنیا کے اندر کبھی کوئی تنگی آئی نہیں، کبھی کوئی مصیبت آئی نہیں، کبھی کوئی دکھ آیا ہی نہیں، جب بھی کوئی چیز چاہی مل گئی، صحت کو بھی خرید لیا، گھر کو بھی خرید لیا، تعلیم کو بھی خرید لیا، ہر چیز کو اپنے ماتحت کر لیا۔ کل اللہ رب العزت اس کو جہنم میں ایک لمحے کے 1000ویں حصے کا چکر لگوائے گا، اور اللہ پوچھے گا بتا کیا دیکھ کے آیا؟ کہے گا اللہ اتنے عذاب، اتنی ہولناکیاں، اتنی دردناکیاں، اللہ ایسے اتنی میں کبھی کوئی نعمت چکھی ہی نہیں ہے جتنی نعمتیں دنیا میں چکھ لینے کے بعد سودا جہنم کا کرنے والے، جہنم کے اوپر مطمئن ہونے والے اس حدیث میں ایک لمحے کی جہنم کی ہولناکی سے ڈر جائیں، ایک لمحہ ساری دنیا کی سب سے زیادہ خوش رہنے والے انسان کو ساری نعمتیں بلا دے گا۔ اور جہنم میں رہنا کتنا ایک لمبا عرصہ، ایک طویل باب ہے۔ انشاءاللہ اس بات کو آگے بڑھاتے جائیں گے جیسے جیسے دروس آئیں گے۔ حضرت عیسیٰ کا ایک اسرائیلی روایت میرے ذہن میں آ گئی، دنیا داروں کے ساتھ کرتی کیا ہے۔ حضرت عیسیٰ کے ساتھ ایک بندے نے معاہدہ کر لیا، مختصر کر کے آپ کو بتاتا ہوں۔ حضرت عیسیٰ نے کہا میرے ساتھ روٹی شیئر کرے گا؟ کروں گا۔ اب وہ بندہ
دیکھنے لگا عیسیٰ کے پاس 1 روٹی ہے اور میرے پاس 2 روٹی ہیں. کہنے لگا میں نے تو بڑا گھاٹے کا سودا کر لیا, میں نے تو سوچا ہے اس کے پاس 3 ہوں گی, میرے پاس 2 ہیں, آدھی مجھے زیادہ مل جائے گی. اب تو آدھی بھی دینی پڑ گئی, 1.5 ہو گئی. 1 روٹی چپ کر کے کھا لی. حضرت عیسیٰ نماز سے فارغ ہوئے, کہا چل کھانا کھاتے ہیں. کھانا کھانا شروع کیا, 1 اس نے کھائی, 1 حضرت عیسیٰ نے کھا لی. حضرت عیسیٰ نے کہا علم نہیں ہے کہ ہم نے ایک وعدہ کیا تھا, ایک معاہدہ کیا تھا؟ جی کیا تھا. تیرے پاس 2 روٹیاں نہیں تھی؟ نہیں جی میرے پاس 1 ہی تھی. حضرت عیسیٰ نے خاموش رہ گئے. یہ لمبا چوڑا واقعہ ہے. 3 سفر کے اندر معجزات حضرت عیسیٰ نے اس کو دکھائے تاکہ بندے کو اپنی غلطی کا احساس ہو جائے, نادم ہو جائے. ایک اندھے کو, کوڑی کو اللہ کے صحتیاب ہو گیا. ایک ہرن کو ذبح کر کے کھایا, اس کو اللہ کے حکم سے زندہ کر دیا, نہر کے اوپر چلے. یہ سارے معجزات دیکھنے کے بعد بھی جب بھی کوئی معجزہ دیکھتے تو اس سے پوچھتے تیرے پاس روٹیاں 2 نہیں تھی؟ وہ کہتا نہیں اللہ کی قسم 1 ہی تھی. اب یہ تینوں معجزات دیکھنے کے بعد جب حضرت عیسیٰ نے حجت تمام کر لی نا, تو عیسیٰ نے کہا یہ سامنے سونے کی 3 ڈلیاں ہیں, جس کے پاس 2 روٹیاں ہوں گی اس کو 2 ملیں گی, جس کے پاس 1 اس کو 1. کہنے لگا میرے پاس 2 ہی ہیں, 2 ہی تھی. حضرت عیسیٰ نے کہا مجھے مال دولت کی ہرس نہیں, جا یہ تینوں سونے کی ڈلیاں تیری ہیں. یہ تینوں سونے کی ڈلیاں. دنیا کے پیچھے بھاگنے والا آدمی اللہ کے پیغمبر سے بھی جھوٹ بول لیتا ہے 1 روٹی کی خاطر. انسان آج دنیا کے اندر جتنی دھوکہ دہی, جتنے فراڈ, جتنے مال غبن کے چکر ہیں, صرف اس روٹی اور مال و دولت کی وجہ سے ہیں. وہ 3 سونے کے ٹکڑے لے کے نکلا, 3 ڈاکو آئے, انہوں نے کہا 1 سونے کا ٹکڑا لیں گے, اس کو اسی وقت قتل کر دیا. اب 3 ڈاکو آپس میں سونے کی تقسیم کریں, 1 ڈلی تیری, 1 تیری, 1 تیری. آپس میں فیصلہ کیا 2 نے کہ یار ہم 1.5 لیتے ہیں, اس کو کھانا لینے بھیجتے ہیں. وہ کھانا لینے اس کو بھیجا, فیصلہ کیا یہ بھی آئے گا, اس کو بھی قتل کر دیں گے. وہ اکیلا جب نکلا اس کے دماغ میں آیا میں اکیلا 3 کیوں نہ کماؤں, کھانے کے اندر زہر ملا لایا. یہ دنیا کا انجام ہے, یہ دنیا کی حقیقت ہے کہ وہ 3 ڈلیاں نہ پہلے کو ملی نہ باقی 3 کو ملی. وہ 3 پہلے اس کو قتل کرتے ہیں, کھانا کھاتے ہیں, اس میں زہر, خود بھی مر گئے. میرے بھائیو دنیا, اس کے پیچھے بھاگنا انسان کی بڑی کم علمی کی بات ہے. انشاءاللہ اسی بات کو آگے بڑھاتے رہیں گے. لیکن آج جو ایک بات آپ سے کہنا چاہتا ہوں, بہت بڑی خوشی کی خبر یہ ہے کہ قومی سلامتی کمیشن میں جو اقلیتوں کا فیصلہ تھا, پہلے وزارت نے واپس لیا, پھر اس کو وفاقی کابینہ کی طرف پیش کیا, اور الحمدللہ ثم الحمدللہ آپ سب لوگوں کے آواز اٹھانے کے بعد آج کابینہ نے اس فیصلے کی منظوری دے دی ہے کہ قومی اقلیتی کمیشن کے اندر کسی بھی قادیانی کو نہیں ڈالا جائے گا. یہ تو ایک خوشی کی خبر الحمدللہ. اور انشاءاللہ جب کبھی دوبارہ ختم نبوت کے اوپر حملہ ہوگا, ہم نے اور آپ نے اسی طرح کردار ادا کرنا ہے. لیکن ہم نور الحق قادری صاحب سے یہ بات کہنا چاہتے ہیں, جسٹس شوکت صدیقی نے ایک رپورٹ لکھی تھی کہ کون کون ملزم ہیں ختم نبوت کے حلف نامے میں چھیڑ چھاڑ کا. آپ کی ناک کے نیچے لوگ کام کرتے ہیں, آپ ان کے نام بھی تو ظاہر کریں, آپ ان کو پکڑیں بھی تو صحیح. یہ سارا معاملہ ٹھیک ہو گیا, ہم ویلکم کہتے ہیں, کوئی تعصب کا مظاہرہ نہیں کرتے. آپ نے واپس کیا, لیکن ان مجرموں کو بھی پکڑیے جو آپ کے ناک کے نیچے یہ کام کرتے ہیں, آپ کو خبر نہیں ہوتی. وہ شوکت عزیز صدیقی نے کتنی بڑی رپورٹ چھاپی, آج وہ قانونی دستاویز ہے کہ جو لکھتا ہے اس کے اوپر بھی پردے ڈالے جاتے ہیں, جو اس کو انکشاف کرنا چاہتا ہے اس پہ بھی پریشر ڈالا جاتا ہے. حقیقت میں شوکت صدیقی کو اسی لیے عدالت سے بے دخل کیا. اللہ اس طرح کے جج کو واپس لے کے آئے, اس کا بھی کیس چل رہا ہے. اللہ ان کو دوبارہ اپنی سیٹ کے اوپر بحال کرے. انہوں نے یہ رپورٹ میں لکھ دیا کہ اس کا ملزم شفقت محمود اور انوشا رحمان ہیں, جنہوں نے یہ چھیڑ چھاڑ کی. کن کے کہنے پہ کی, یہ ان دونوں کو اگر پکڑا جائے گا, پروب کیا جائے گا, یہ بتا دیں گے. اسی طرح پیر نور الحق قادری صاحب کو پروب کرنا چاہیے یہ کام کس کے کہنے پہ ہوا. دوسری بات یہ, آج چوک دالگرہ میں یہ جو لاک ڈاؤن ہے, اس کے حوالے سے جو SOPs ہیں, اس حوالے سے ایک اجلاس ہوا. میرے بھائیوں بڑے دکھ کی بات ہے, اللہ کی قسم, صدر صاحب نے علماء کو اکٹھا کیا, علماء نے تعاون کیا. SOPs ایک اخلاقی معاہدہ ہے جس کی علماء نے پاسداری کی, حتی الممکن کوشش کی, لیکن اس اخلاقی معاہدے کی آڑ کے اندر
जड़ावाला में हमारी जमात के अमीर को, फरूकी साहब को गिरफ्तार किया गया, किसी आलम को हथकड़ी लगाएगी, जुर्म किया है जिसने सजदा किया है, शर्म नहीं आई? ये जुर्म है अल्लाह के हजूर सजदा करना इस मुल्क में, जो वतन ला इलाहा इल्लल्लाह के नाम पे बना, वो जुर्म हो गया। कल क़यामत के दिन क्या जवाब दोगे? उस बंदे को हथकड़ी इस जुर्म की पदाश में लगाई गई कि वो लोगों की इमामत कराता है। वो देवबंद मसलक के अली साहब, उनको इस्लामाबाद में पकड़ लिया कि जुम्मे के अंदर बाहर जो लोग खड़े थे आपस में मिलके खड़े थे। बताइए आलम का क्या कसूर है, मौलवी का क्या कसूर है? SOP एक इखलाकी मुआहदा था, उसकी खिलाफ वर्जी हुकूमत करना शुरू हो चुकी है। हुकूमत ने पहले SOPs को तोड़ा। आज का जो इजलास चौक दालगिरा में हुआ है, तमाम अहले हदीस जमातों के नुमाइंदे उसमें मौजूद थे। उसके अंदर यह मुतालबा किया गया है कि आप ये पुलिस का जो काम है ईमानदारी से बताइए, हमारे भाई हैं बेचारे बददिली से काम कर रहे हैं, हुकूमत के कहने पे इनका काम क्या है? उम्मत को मुजरिमों से बचाना। इनको उम्मत के सबसे बेहतरीन अफराद जो सजदे करते हैं, जो नफल पढ़ते हैं, जो कुरान पढ़ते हैं, जो इबादत में तहज्जुद की नमाज अदा करते हैं, उनके पीछे लगा दिया। सारी पाकिस्तान की पुलिस मौलवियों के, मजहबी रहनुमाओं के और इबादत गुजारों के पीछे लगा दी है। ना मंडियों में जाते हैं, ना सब्जी मंडी देखते हैं, ना बाजार देखते हैं, ना बकर मंडी देखते हैं, ना जनरल स्टोर देखते हैं। मेरे भाइयों, ये अजीबो गरीब बातें, फिर कई मरतबा हम ये बात कहते भी नहीं है, लेकिन आप खुद देखिए WHO की नौकरी कहां तक करनी है। जो डॉक्टर्स भी, मौलवियों की बात नहीं, डॉक्टर्स के भी इख्तिलाफ आ गए। कभी कहते हैं सैनिटाइजर गेट से फर्क पड़ता है, कभी कहते हैं सैनिटाइजर गेट से फर्क नहीं पड़ता। कभी वायरस जी 1 मीटर में होता है, कभी 2 में, कभी हवा में, कभी घरों में। इनके मौकफ भी बदलते जा रहे हैं। मेरे भाइयों, इसका झूठ, फराड और जालीपन बेनकाब कोई आम फहम बंदा भी होना उसी वक्त महसूस कर लेता है। मौकफ में इतने तदादात हैं। जो डॉक्टर जिनके खिलाफ वीडियोस बनाते हैं ना, इंडिया का एक डॉक्टर, पाकिस्तान के डॉक्टर, जो डॉक्टर वीडियो चढ़ाएगा यूट्यूब में इस मौजू के ऊपर, उसका चैनल डिलीट कर दिया जाएगा, उसकी वीडियोस रिमूव कर दी जाएंगी। आप ईमानदारी से WHO के तदाद को समझिए, समझ लीजिए। एक मिसाल ही काफी है समझने के लिए। ये कैसा वायरस है कि जिंदा बंदा हो, आपने उसकी केयर भी करनी है, आपने उसको आइसोलेशन में भी रखना है, दवाइयां भी देनी है, उसके साथ इंटरेक्शन भी होना, हर मामला होना है जब तक वो सेहतयाब ना हो। लेकिन जैसे ही वो मर जाता है, वही मरीज ताबकारी श्वाएं उसके जिस्म से निकलना शुरू हो जाती है। उसकी मैयत के भी करीब नहीं जाना, उसकी मैयत से 60 फुट दूर खड़े हो जाना। जिंदा बंदे से वायरस फैलने का इम्कान ज्यादा है कि मैयत से। ये काम फहम बात है। मैयत से तो फैलना मुश्किल है, सांस चल नहीं रही, रतूबत निकल नहीं रही। ये तदादात WHO ने जो लिखे हैं, पोस्टमार्टम नहीं होगा। क्यों नहीं होगा? जब हम कहते हैं पोस्टमार्टम ना करो, ओ यार ये मौलवी बस शरीयत को ले आते हैं, पोस्टमार्टम से मुजरम पकड़ा जाता है, ये हो जाता है, वो हो जाता है। अब जो पोस्टमार्टम करने की बारी आई कि पता लगे ये किस बीमारी से मरा है, ये किस तरह मरा है, ये पोस्टमार्टम ना करने देना। कहीं पता ना लग जाए हार्ट अटैक से मरा था, कहीं पता ना लग जाए ब्रेन हेमरेज से मरा। ये झूठ और फराड और तजादात का मजमूआ ये WHO ने कैसे पैरामीटर्स बनाए हैं? ईमानदारी से बताइए। पोस्टमार्टम तो जरूरी होना चाहिए, बीमारी की वजूहात पता लगे, बंदा मर क्यों रहा है, बंदे के आखिरी वक्त में क्या ऐसी कंडीशन थी। पोस्टमार्टम नहीं होना, वजह पता क्या है? ये रचना टाउन के अंदर एनिशा आते हैं, सिक्का गवाहियां मौजूद हैं, झूठ बोलते हैं। ये जी साइन कर दो कि कोरोना का मरीज है, 40,000 ले लेना। पता नहीं क्या मामला। ये मीडिया, ये एंकर, ये गवर्नमेंट, ये इदारे, ये सारे के सारे एक काम पे लगे हुए हैं। पाकिस्तानी पाकिस्तानी भी बड़ी ढीठ कौम है, नहीं मर रही। पाकिस्तानी मर जाए, कभी कहते हैं 20 तारीख तक देखना, 20 तारीख तक बड़ी मुआत हो जानी है। नहीं 25 को देखना, 30 तक देखना, 4 तक देखना। और कब तक डेडलाइनें देते रहोगे? कुछ नहीं होना इंशाल्लाह। पाकिस्तान के अंदर ये जो 500 जैली तुमने मारे हुए हैं ना, हमें भी पता है, इनमें से भी ये नगले से जिसको तुमने कोरोना कहा, इससे कम लोग मरे हैं। कोई हार्ट अटैक से मरा है, कोई दमे की बीमारी से मरा है। अगले दिनों मुझे एक गोरगन कहता है, अलामा साहब, हंसी की बात है लेकिन हैरान कुन बात है, बड़ा मंदा जा रहा है। गोरगन कह रहा है, बेचारे के गाहक, मैयत की गाहक होनी है गोरगन की, बड़ा मंदा जा रहा है। अमवात शरह पाकिस्तान में कम हो गई है। इतनी पाकिस्तानियों ने कभी हिफाजत नहीं की होगी अपनी, आइसोलेशन वैसे भी। और मेरे भाइयों, ये कितने दुख की बात है। तजादात के ऊपर तजादात। हम कोई बात करेंगे ना, हमारा छोटा सा क्लिप चढ़ा देंगे,
मीडिया के ऊपर और अकल के ऊपर पर्दा ऐसा पड़ा हुआ है। बयानात देखें इनके WHO के, ये जी वायरस साबुन से मर जाता है, सैनिटाइजर से मर जाता है। बदबख्तों, जो साबुन से मर जाता है उसके लिए तुम दवाई याद नहीं कर सकते, तो लानत है तुम्हारे इदारे के ऊपर। बंद कर दो ये यूनिवर्सिटियां, बंद कर दो इतनी इतनी बड़ी ऑर्गेनाइजेशन। साबुन से मर जाता है लेकिन अभी तक कोई दवाई और वैक्सीन नहीं याद हुई। और मेरे भाइयों, कोई अकल के ऊपर मातम करने की बात है, ये ड्रामा बंद कर दिया जाए। और इस बारे में मैं खान साहब को, इस मौकफ में महान साहब के मौकफ का हामी हूं। यकीन मानिए वो दुरुस्त कह रहे हैं। अल्लाह की कसम, लॉकडाउन के जो असरात हैं, एक डॉक्टर ने मेरे साथ टीवी प्रोग्राम में बैठ के कह दिया गुर्बत से कोई नहीं मर सकता पाकिस्तान में। और बदबख्त खुदकुशियां शुरू हो गई हैं, लोग गुर्बत से मर रहे हैं। अल्लाह ना करे वो वक्त आए लोग एक दूसरे का माल खींचना शुरू कर दें। ये लॉकडाउन बंद कर दीजिए, इंशाअल्लाह पाकिस्तान के अंदर लॉकडाउन के और इसके अंदर भी तदाद है जी। आप बताइए, अमेरिका जी बच गया, उसने एहतियाती तदाबीर की, बरतानिया बच गया, पाकिस्तान नहीं कर रहा, पाकिस्तान नहीं कर रहा। और कोई ना बचा, जब उनकी अमवात की तादाद बढ़ी ना, मौका बदल लिया जी। उन्होंने भी मजाक समझा था, और बदबख्तों उन्होंने मजाक नहीं था समझा, वो घरों में छुप गए थे। उन्होंने जिस तरह की एहतियात की है पाकिस्तानी कर ही नहीं सकते, लेकिन तकदीर गालिब आ गई। जो घरों में छुपे हुए थे, छुपे हुओं के ऊपर वायरस ने हमला किया। पाकिस्तान के अंदर भी घरों में छुप जाने से बंदा नहीं बचेगा। अल्लाह की कसम वो ही बचेगा जिसको अल्लाह बचाना चाहे, जिसको अरब साल पहले, यार आप मुसलमान हो, एक अरब नहीं, जिस दिन जमीनों आसमान बनी उससे भी पहले अल्लाह ने मेरी आपकी मौत लिख दी है। ये नहीं लिखा किस जगह होनी है। ये साकिब भाई आज नजर आ रहे हैं, बताइए, इन्होंने मुझे खुद वाकया बताया, PIM नहीं होते हैं, कहते हैं 33,000 फुट की बुलंदी के ऊपर हम सफर कर रहे थे, एक मुसाफिर मुझसे गुफ्तगू कर रहा है, गुफ्तगू करने के बाद थोड़ी देर बाद मर गया। 33,000 फुट की बुलंदी के ऊपर फरिश्तों के पास भी जब रजिस्टर आए होंगे, सोचते होंगे इस बंदे की रूह को 33,000 फुट पे कैसे कब्ज करना है। लेकिन अल्लाह का लिखा हुआ अय्यनमा तकूनू युदरिकुमुल मौत वलौ कुंतुम फी बुरूज मुशय्यदा, जाइए छुप जाइए घरों के अंदर, मौत से बच जाएंगे। नहीं बच सकते, वही बचेगा जिसकी अल्लाह ने लिखी हो। और बचने के इम्कान उसी के ज्यादा हैं जो अल्लाह के आगे सजदा करेगा, जो शिफा के मरकज में आएगा, जो रूहानी मराकज में आएगा। ये बदबख्त लोग, मैं पहले भी आपको कह चुका हूं, ये जो पीर है ना दम दुरूद वाले, ये जो शिफा सेंटर और खानकाएं जो छुप छुप करके लोगों को शिफा बांट ली, सारे बंद पड़े, सारे बंद हैं। कहां गए ये दावे कि एक फूट से शिफा मिलती है? ये दोबारा अपनी दुकानें खोलें। आप लोगों ने इनके साथ वो मामला करना जिसके ये वो मुतलक है। सुभान रब्बिक रब्बिल इज्जति अम्मा